انہوں نے اپنے آپ کو آگے لے جانے کے لیے منصوبہ بندی شروع کی. انہوں نے یہ عہد کیا کہ ہم نے ترقی کرنی ہے. انہوں نے اپنی قوم کو تعلیم دی, اس قدر اپنے ملک کو ترقی دی, باہر سے بھی لوگ آنا شروع ہو گئے اور وہ بھی وہاں پر آ کے جاب کرنے لگ گئے. ایسے ملک کے اندر جس کو دھتکارا گیا تھا, جن کو نکالا گیا تھا, ادھر آ کے پھر وہ لوگ جا کے نوکریاں کر رہے ہیں. আসসালামু আলাইকুম, আপনারা কেমন আছেন? আশা করি সবাই ভালো আছেন। আমি জুনেদ, আপনারা দেখতেছেন জুনেদ আলী অফিশিয়াল। আমি আপনাদের জন্য একটি ভিডিও প্লে করতে যাচ্ছি, সবাই দেখবেন। आशा करी सबाई देखने भालो लगबे। आज बात करने वाले हैं कि पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर ये बात की जा रही है कि किस तरह बांग्लादेश ने तरक्की की, बांग्लादेश पाकिस्तान से आगे निकला और आज पाकिस्तान के मजदूर बांग्लादेश में मजदूरी करने के लिए जा रहे हैं। और ये पाकिस्तान के लिए बायस शर्म है कि आज बांग्लादेश में भी हमारे लोग जॉब ढूंढने के लिए जा रहे हैं। तो पाकिस्तान का मीडिया मज़ीद क्या बात कर रहा है, तो आज इसी हवाले से वीडियो है। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बने बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी हैवी उन्होंने अपने आप को आगे ले जाने के लिए मंसूबा बंदी शुरू की. उन्होंने ये अहद किया कि हमने तरक्की करनी है. उन्होंने अपनी कौम को तालीम दी, इस कदर अपने मुल्क को तरक्की दी, बाहर से भी लोग आना शुरू हो गए और वो भी वहां पर आके जॉब करने लग गए. ऐसे मुल्क के अंदर जिसको धुतकारा गया था, जिनको निकाला गया था, उधर आके फिर वो लोग जाके नौकरियां कर रहे हैं. वजह क्या है और 2% का जो लोग कहते रहे हैं, हमें तो उनसे भी इख्तलाफ है. वो हमारे भाई थे, भाई हैं और आगे भी वो इसी तरह का हमारा रिश्ता रहेगा. एक ही घर में वो रहते रहे हैं, तो आज वो अगर जुदा हैं हमसे तो हम तो उनको कभी भी इस तरह के अल्फाज से नहीं पुकारेंगे जो लोग पुकारते हैं. हम उनकी भी मजम्मत करते हैं. और दूसरी तरफ जो आपने बात की कि वो आगे कैसे निकल गए, ये बड़े हौसले की बात है. इस चीज को तस्लीम करना ही कि वो हमसे आगे जा चुके हैं. जिनको जो आपने अल्फाज कहे कि इन अल्फाज के साथ पुकारा जाता रहा और उनको अपने ऊपर बोझ समझा जाता था कि वो पता नहीं हम जो कमाते हैं वो हमसे खाते हैं. इस कदर बोझ उनको समझना और उनसे नफरत, ये पाकिस्तानी कौम के अंदर तो इस कदर नहीं थी. ये जो बड़े ओहदों पर बैठे थे, अब उनका नाम किसका नाम लेंगे, किसी का नहीं लेंगे, वो भी एक अलग बहस हो जाएगी. तो इसके रिलेटेड मैं आपसे सवाल करूंगा इस वीडियो के एंड में ना, करूंगा इसके बारे में भी चले. कंटिन्यू. और वो आगे किस तरह निकल के वो आजादी के बाद उन्होंने अपनी अपने आप को मजबूत करने का अहद किया. उनको अगर हम लोगों ने धुतकारा या हमारे ऐवानों में बैठे हुए हुक्मरानों ने या फिर एस्टैब्लिशमेंट ने, जिन्होंने भी उनको धुतकारा और निकाला, फिर उन्होंने बजाय इसके कि रोना पिटते कि जी सानू काटता है, साडा कुछ उन्होंने छीन लिया है, हमें निकाल दिया गया है, बजाय इसके कि वो रोना रोते उन्होंने इस बात का अहद किया कि हमने अब तरक्की करनी है और हमने स्टेबल करना है अपने आप को, अपनी कौम को. उनके हुक्मरानों ने ये ना इस हवाले से कोई ये चाहा कि जी हमें कोई राह निकाली जाए, हमें वापस लिया जाए कि पाकिस्तान इतना बड़ा मुल्क बनने जा रहा था और उसने हमें अलहदा कर दिया है. उन्होंने ये सारी चीजें छोड़ी, इख्तलाफात को. मुझे आप बता दें, यहाँ पे तो आज चूरन बेचा जाता है ना. कोई आके कहता है कि एस्टैब्लिशमेंट की गलती थी, कोई कहता है सियासी जमातों की गलती थी. तो उन्होंने तो इस तरह की मैंने कभी नहीं सुनी कि बांग्लादेश से स्टेटमेंट आई हो कि उन्होंने कहा हो कि हमें उसने निकाला है, वो हमारे दोस्त थे, वो हमारे दुश्मन थे. उन्होंने अपने आप को आगे ले जाने के लिए मंसूबा बंदी शुरू की. उन्होंने ये अहद किया कि हमने तरक्की करनी है. उन्होंने अपना निसाब बनाया, उन्होंने अपनी कौम को तालीम दी कि जिसके बलबोते पर उनके लोग उधर तालीम हासिल करके बाहर के ममालिक में गए, तालीम हासिल की, वहां पर उन्होंने पढ़े लिखे और एक्सपीरियंस किया, फिर अपने मुल्क में आए, वहां पर आकर तरक्की की कि इस कदर अपने मुल्क को तरक्की दी, बाहर से भी लोग आना शुरू हो गए और वो भी वहां पर आके जॉब करने लग गए. ऐसे मुल्क के अंदर जिसको धुतकारा गया था, जिनको निकाला गया था, उधर आके फिर वो लोग जाके नौकरियां कर रहे हैं. कितनी बड़ी उनके लिए इंडियंस आके टेक्सटाइल सेक्टर में, स्पेशली नोमान 3 से 4 लाख लोग सिर्फ टेक्सटाइल सेक्टर में आकर जॉब्स कर रहे हैं और चौथा हाईएस्ट कंट्री है इंडिया के लिए जहां से वो रेमिटेंस अर्न करते हैं, यानी बांग्लादेश. बिल्कुल. और हमारे यहाँ आप निज़ाम देख लें, यहाँ पे इस कदर गुर्बत है कि लोग मुल्क छोड़कर बाहर भाग रहे हैं. आप यहाँ की यंग जनरेशन से बात करें, मेरा तो अट्रैक्शन रहता है, हम लोग यूनिवर्सिटियों में जाना, उधर लोगों से मिलना, तो आप यकीन करें कोई ऐसा शख्स नहीं मिलता मुझे कि जो कहे कि हमने इस मुल्क में रहना है और इसमें हमने जॉब करनी है, अपनी फैमिली को खुशहाल करना है. हाँ, जो लोग गुमराही में हैं या इधर उधर आवारागर्दी करते हैं, उनका एक अलग अपना अंदाज है. लेकिन जो लोग थोड़ा बहुत शऊर रखते हैं, वो ये कोशिश करते हैं कि किसी तरह हमें उधार लेके भी इस मुल्क से निकलना पड़े ना, हमें निकल जाना चाहिए.
چاہیے. ہم باہر جا کے کوئی پیسے کمائیں اور اپنی فیملی کو اچھا اسٹیبل کریں, اپنی فیملی کے لیے کچھ کریں. نعمان، آپ کو نہیں لگتا کہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے پاکستان میں اور بنگلہ دیش میں نہیں ہے؟ اور پھر بہت زیادہ جی ہمارے ہاں تو بہت زیادہ. ہمارے ہاں سیاسی اختلافات نہیں ہے, سیاسی نفرت ہے, سیاسی جی دشمنی ہے. باقی ممالک میں اختلاف ہوتا ہوگا, ہمارے ہاں نفرت ہے, ہمارے ہاں دشمنی ہے. ہمارے ہاں ایک دوسرے کو تو برداشت نہیں کیا جاتا, اس کا پوائنٹ آف ویو سننے کی ہمت ہی نہیں ہے. آپ ایوانوں کے اندر دیکھ لیں, جو بھی حکومت جاتی ہے ایوان کے اندر, وہ اپنی اپوزیشن کو چاہتی ہے کہ اسے دبا, اس کی آواز بند کر دے, ہم کچھ کریں نہ کریں یہ ہمارے خلاف بات ہی نہ کریں. تو جب اس طرح کی سوچ پائی جاتی ہو, جب انتقامی کارروائیاں کی جائیں, بجائے اس کے, اب مجھے اگر 5 سال ملے, بجائے اس کے کہ میں اپنے ملک کو آگے بڑھا سکوں, اپنے ملک کی قوم کو کچھ دے سکوں جنہوں نے مجھے ووٹ دیا ہے, میں اپنے سیاسی حریف کو دبانے کی کوشش میں لگ جاتا ہوں. اور اچھا، بنگلہ ادھر دیش میں ایسا نہیں ہے. بنگلہ دیش 5 سال ان کی حکومت پورے کرتی ہے، کمپلیٹ کرتی ہے ایک ٹینیور، اور ہمارے یہاں مگر آج اس تک کے کوئی بعد وزیر اعظم 5 سال پورے نہیں کر جی سکا. ہاں یہی مسئلہ ہے. ہمارے ہاں کوئی ابھی تک نہیں کیے، 5 سال کمپلیٹ نہیں کیے. لیکن اگر دوسری اور اس میں گورنمنٹ آتی ہے وہ ان کے پروجیکٹس کو کنٹینیو رکھتی ہے. تو پاکستان میں ایسا ہمارے نہیں ہاں ہے، اس کو پہلے وہ ختم کر بند دیا کیے جاتا جاتے ہے. ہیں, اور ہمارے ہاں تو پہلے ان کو بند کیا جاتا ہے جو پہلے سے شروع تھے, کیونکہ اس کے نام ٹیگ وہ دوسرے پارٹی کا لگ جائے گا, ہمیں یہ گوارا نہیں ہے, چاہے وہ قوم کے مفاد میں ہے, لیکن اس کے جی ساتھ ٹیگ لگ جائے گا کسی اور پارٹی کا, تو یہ ہمیں برداشت ہی نہیں ہوگا. کس طرح کوئی کر دے. تو باقی ممالک کے اندر سیاسی پارٹیاں یہ چاہتی ہیں کہ ملک ترقی کرے, ہمارا ملک آگے بڑھے. ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہماری پارٹی کا نام بنے. لوگ کہیں جی پاکستان تحریک انصاف نے یہ کیا ہے, لوگ کہیں جی مسلم لیگ نون نے یہ کیا ہے, بجائے اس کے کوئی یہ کہے کہ وہ حکومت نے یہ کیا ہے. حکومت نام کی تو چیز نہیں ہوتی نا, یہاں پہ پارٹیاں حکومت کرتی ہیں. ریاست یہاں پہ میرے خیال میں پارٹی, ریاست یہاں پہ جس پارٹی کی حکومت ہے اس پارٹی کے لوگوں کی ریاست ہو سکتی ہے, باقی وہ ریاست کے دشمن سمجھے جاتے ہیں. اس کی پارٹی کے لوگ ہوں, وہاں کے ایم این ایز ہوں, ایم پی ایز ہوں, ان سے نفرت کی جاتی ہے اور ان کو دبایا جاتا ہے. ہمارے ہاں تعلیم کے لحاظ سے کبھی ہم نے اپنی قوم کو ایک نصاب نہیں دے سکے, اس میں اختلافات ہیں. آج تک اچھا کوئی نعمان، نصاب نہیں آپ بنا سکے. G20 سمٹ میں ان کو اسپیشل گیسٹ کے طور پہ بلایا جا رہا ہے بنگلہ دیشیوں کو، اور اور وہ ہمیں ترلوں دنیا پہ کی جانا پڑتا ہے. جی ہاں دنیا کی 33ویں بڑی معیشت ابھر کر سامنے آئی ہے. اور ادھر اب آپ دیکھ لیں تو کیا اس پر آپ کیا کہیں گے؟ یہی تو وجہ ہے, ہمیں ترلوں کے ساتھ اجلاس میں جانا پڑتا ہے. ہمارے ہاں تو کوئی سلام لے لے, ہمارے وزیر اعظم اگر باہر جائیں تو ان سے کوئی سلام لے لے تو ہم فخر کرنا شروع ہو جاتے ہیں کہ لو جی اس نے میرے وزیر اعظم سے سلام لے لیا ہے. حالانکہ وزیر اعظم کے ادھر کیا حالات چل رہے ہوتے ہیں یہ بھی آپ کے سامنے ہے. اور ہمیشہ جو بھی ملک ہے وہ آپ کی قدر, آپ کی ترقی کو دیکھتے ہوئے کرے گا. وہ دیکھے گا کہ آپ ملک میں کیا دے رہے ہیں اپنی قوم کو. جب آپ کا وزیر اعظم کہیں بھی جاتا ہے, عمران خان کے لحاظ سے لوگ کہتے ہیں کہ ان کی بڑی تعریفیں ہوتی رہی ہیں, تو انہوں نے اپنی طرف سے کوشش کی, جب وہ اقتدار میں آئے انہوں نے فل کوشش کی کہ وہ اپنی قوم کو ایک خود مختار ریاست کے طور پر ایک ریاست دے سکیں, اپنی قوم کو تیار کر سکیں کہ وہ لوگ آگے کس طرح بڑھنا ہے. لیکن باقی آپ وزیر اعظموں کا حال دیکھ لیں, آج تک جو بھی آئے ہیں, ایک تو انہوں نے اپنا ٹائم پیریڈ پورا نہیں کیا, یہ بڑی بدقسمتی ہے. لیکن اس میں سب سے بڑی وجہ ان وزراء اعظم کی بھی ہے کہ وہ عوامی طاقت کے بلبوتے پر نہیں آنا چاہتے. وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں اسٹیبلشمنٹ اپنے ساتھ ملائے اور اقتدار میں لے آئے. جب وہ آپ کو بھائی لے کے آئے گی تو پھر وہ نکال بھی سکتی ہے. جب آپ کو عوامی طاقت کے بلبوتے پر لے کر آئیں گے نا تو آپ پھر 5 سال پورے کریں گے. ان کو پتا ہوگا کہ عوام ان کے ساتھ ہے, ایک ری ایکشن آئے گا. جب ان کو پتا ہے کہ نہ ان سے عوام محبت کرتی ہے, ہم لے کے آئے تھے اپنے مفادات کے لیے, وہ پورے ہو گئے, انہوں نے ٹھڈا مار کے باہر اچھا نکال
तो जी वीवो, ये थी वीडियो और आपने देखा कि यहाँ पर ये बात की जा रही है कि किस तरह हमने अपने से अलग किया और हमने ये समझा कि ये हमारे ऊपर बोझ है और हमारी कमाई ये खा रहे हैं। लेकिन इसकी निस्बत अगर देखा जाए तो वो बांग्लादेश के लोग कमाते थे और इस्लामाबाद बनाया गया। तो वहाँ पर जब फ्लड आता था तो यहाँ से डॉक्टर वहाँ नहीं जाते थे, उनकी हेल्प नहीं की जाती थी और किस तरह महरूमी में रखा गया। और आज उनकी तरक्की करने के राज उनकी बर्दाश्त है। आज उनकी तरक्की करने के राज वहाँ पर मईशत को बेहतर बनाने के लिए वहाँ की हुकूमत का वो अहद है जिसके तहत वहाँ पर हर इदारे को अपनी हदूद में रहकर काम करने को कहा गया, अपने लोगों की भलाई के लिए जो काम किए गए और बांग्लादेशियों ने जो बाहर जाकर इनकम कमाई है उससे अपनी मईशत को बेहतर बनाया। आज बांग्लादेश के अंदर इंडस्ट्री लग रही हैं और आज बांग्लादेश आगे बढ़ रहा है और आज पाकिस्तान पीछे रहता जा रहा है क्योंकि पाकिस्तान के सियासतदानों ने करप्शन की वजह से अपनी जायदादें दुबई, लंदन में बना ली। और आज अगर देखें दूसरी तरफ बांग्लादेश को, तो बांग्लादेश के लोगों ने जायदादें बांग्लादेश में बनाई है, पैसा कमाकर अपनी मईशत को मजबूत किया है, बांग्लादेश में इंडस्ट्री लगाई है। लेकिन उसकी निस्बत पाकिस्तान के हुक्मरानों ने अपने कारोबार दुबई और लंदन में मुंतकिल किए और बांग्लादेश के लोगों ने बाहर के कारोबारों को बांग्लादेश में मुंतकिल किया। तो ये थी आज की वीडियो। आप इस वीडियो के बारे में क्या कहना चाहते हैं ज़रूर कमेंट करके हमें बताइएगा। बहुत शुक्रिया।